बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 अक्टूबर है और दिन है हफ्ते का। कल से तहरीक इंसाफ का एहतजाज जो है वो जारी है और इस वक्त तक की सूरत हाल ये है कि अब जो अली अमीन गंडापुर साहब का काफ़िला है वो ज़ाहिर है इस वक्त रुका हुआ है। वो मुकम्मल तौर पर रेस्ट कर रहे हैं और डी चौक पे इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस वक्त भी तसादुम जारी है। एक लम्हे के लिए भी ऐसा नहीं हुआ कि तहरीक इंसाफ का कोई कारकुन शाहराह दस्तूर पर ना बचा हो। एक लम्हे के लिए भी ऐसा नहीं है कि जब पुलिस ने सुख का सांस लिया हो, चैन से ठहरे हो, सुकून किया हो, बल्कि कल 8 बजे से लेके इस वक्त तक यानी तकरीबन कुछ 24 घंटे होने वाले हैं। 24 घंटे में एक लम्हा ऐसा नहीं गुजरा जब पुलिस को वहाँ पे टफ टाइम ना मिला हो और रेजिस्टेंस का सामना ना हो, मुज़ामत का सामना ना हो। ये छोटी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। वो जमात जिसके साथ पिछले 2 साल में क्या नहीं किया गया, जिनके घर की ख़वातीन को उठाया गया, जिनकी घरों में घुस के ख़वातीन से बदतमीज़ी की गई, जिनको झूठे मुकदमात में रखा गया, इस वक्त भी 85 लोग जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स की कस्टडी में हैं और काजी फाइजी से उनका केस नहीं लगा रहा। और इस वक्त भी डॉक्टर यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी साहब, उमर सरफराज सीमा साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब, मियां महमूद रशीद साहब, ये सब इस वक्त भी जो है वो हिरासत में हैं, ना उनके केस चल रहे हैं। और आलिया नीलम साहिबा जो हैं वो जिस तरह से उन्होंने एटीसी के आज़ाद जजेस को हटाया तब से इनके केसेस रुके हुए हैं। खैर, बात करते हैं तहरीक इंसाफ की। एक और ज़बरदस्त चाल, एक और ज़बरदस्त कार्ड। पूरा निज़ाम उलझा रहा। कहाँ उलझा रहा? पूरा निज़ाम उलझा रहा इस्लामाबाद, शहर इक़्तिदार। पूरे पाकिस्तान, पूरे पंजाब की पुलिस जो है वो बुला ली गई इस्लामाबाद के। तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद आ रही है और पूरे पंजाब की पुलिस यहाँ पे आ गई। डिस्ट्रिक्ट खाली हो गए हैं। अब तहरीक इंसाफ ने ज़बरदस्त चाल चली है, ज़बरदस्त कार्ड खेला है और वो ये है कि हुकूमत और ये निज़ाम जो उलझे हुए हैं शहर इक़्तिदार में और इनके लिए दर्द सर बना हुआ है और समझ नहीं आ रही, उस हुकूमत को सरप्राइज़ ये मिला है कि तहरीक इंसाफ आज लाहौर की ज़मीन गर्म करने जा रही है शरीफ ख़ानदान पर। और शहबाज शरीफ बेचारे जो हैं वो कल इस्लामाबाद से खौफज़दा होकर लाहौर गए कि इस्लामाबाद में बहुत जो है वो काम ख़राब है और बांग्लादेश जैसे हालात ना बन जाएँ, तो वो जाती उम्र चले गए हैं। अब आज लाहौर में भी दमादम मस्त कलंदर होने जा रहा है और ना सिर्फ लाहौर बल्कि पूरे पंजाब के अजला में आज तहरीक इंसाफ एहतजाज करने जा रही है। तहरीक इंसाफ ने एहतजाज का दायराकार पूरे पंजाब में फैला दिया है और ये बहुत ख़तरनाक है इस हुकूमत के लिए। इस हुकूमत के गिर्द घेरा तंग होता चला जा रहा है। इस हुकूमत की परेशानी बढ़ती चली जा रही है। तहरीक इंसाफ की जो पॉलिटिकल कमेटी का अलामिया है उसमें ये कहा गया कि कायद और बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की कॉल पर डी चौक एहतजाज की अब तक की सूरत हाल और पुरअमन शहरियों के खिलाफ रियासती बर्बरियत का मुफस्सल जायज़ा, मैंडेट चोरों और इनके सरपरस्तों के मकरूह अज़ाइम और इनके इंतज़ामी और सियासी चालबाजियों का भी बगौर जायज़ा लिया गया। गवर्नर राज के ज़रिए KPK के अवाम के मैंडेट पर दस्तराजी के ख्वाब देखने वाले अहमकों की जन्नत में रहते हैं और इनको नताइज की संगीनी की खबर नहीं है। ये उन नताइज की संगीनी से बेखबर हैं। वैसे इसे मैं इत्तफाक नहीं करता कि बेखबर हैं, इनको अब खबर हो चुकी है और जब खबर हुई तो फिर ऐसी कांपें टांगी कि फिर टीवी चैनलों पे खबर चलवाई कि गवर्नर राज हम नहीं लगा रहे। क्यों? इन्हें ये खबरें मिली कि अगर आप ये खबरें चलवा रहे हैं तो KPK से जो लोग नहीं आए वो भी आ जाएंगे कि तुम्हारी ऐसी की तैसी, तुम लगाओ फिर गवर्नर राज। तो कांपें टांग गई हैं, लगाए ना। बड़ी टीवी चैनलों पे खबरें चलवाई, गवर्नर को तलब कर लिया, ये हो गया, वो हो गया, मुलाकात के लिए बुला लिया। तो फिर निकला क्या भाई? लगाओ गवर्नर राज, क्यों नहीं लगाते? आपको पता है KPK में आपके साथ क्या हशर नशर होगा। फिर आया कि जनाब PTI की सियासी कमेटी का आलामिया कहता है कि अफवाज पाकिस्तान को अवाम के मद्दे मुकाबिल खड़ा करके अपनी खाल बचाने वालों के शैतानी अज़ाइम पर कौम की नज़र है। फैसला साज हमाकतों पर इसरार की बजाय माकूलियत का रास्ता अपनाएं। फिर उनका आलामिया कहता है कि दारुल हुकूमत की महफूज पनाहगाहों में दबके मैंडेट चोर साजिशों की बजाय अवाम को उनके चोरी शुदा मैंडेट और हकूक़ की वापसी की तैयारी करें। जो इजलास हुआ उस इजलास में पुरअमन कारकुनान, निहत्ते शहरियों और सहाफ़ियों के खिलाफ पुलिस और रियासती मशीनरी के सफाकाना हमलों, आंसू गैस और गिरफ्तारियों की शदीद तरीन अल्फाज में मज़म्मत की गई। वज़ीर आला KPK की क़यादत में डी चौक एहतजाज पर अब तक की पेशरफ्त और इत्मीनान का इजहार किया गया। एहतजाज की नहायत जुर्रतमंदाना और बेबाक क़यादत पर वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को खराज तहसीन पेश किया गया। और वैसे क्या दबंग शख्सियत है अली अमीन गंडापुर, क्या ज़बरदस्त उन्होंने लीड किया है और किस तरह से वो आगे बढ़ रहे हैं। उनके साथ जो KPK के उनके लोग हैं, ज़बरदस्त, क्या बात है। उसके बाद ये कहा गया कि बड़ी तादाद में निकलने और वज़ीर आला की क़यादत में डी चौक की जानिब बढ़ने वाले काफ़िले का हिस्सा बनने पर KPK के अवाम को भी ज़बरदस्त खराज तहसीन। पुरअमन अंदाज में नहायत साबित कदमी से अनगिनत रुकावटें अबूर करके डी चौक पहुँचने वाले इस्लामाबाद और गिरदो नवाह के अवाम को भी ज़बरदस्त खराज तहसीन, क्योंकि ये
اسلام آباد اور رپنڈی کے شہری ہیں۔ کوئی قافلہ اب تک اسلام آباد میں انٹر نہیں ہو سکا، کیونکہ اسلام آباد کو ایک جو ہے وہ ایک بنکر بنا دیا گیا ہے، ارد گرد اس کا ایک دیوار کھڑی کر دی گئی کنٹینرز کی، اور پھر ان کنٹینرز میں پتہ نہیں کیا کچھ بھر کے ان کو ویلڈ کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد کہا گیا ہے کہ پنجاب اور اسلام آباد کے داخلی مقامات اور ڈی چوک سمیت مختلف مقامات پر بدترین ریاستی وحشت کی پوری جرت سے مزاحمت پر عوام اور کارکنان کو خراج تحسین۔ عمران خان کی کال پر پورا ملک بیدار اور لاکھوں لوگوں پر مشتمل عوامی سمندر نہایت پرامن انداز میں ڈی چوک کی منزل کی طرف بڑھ رہا ہے۔ تمام تر حکومتی رکاوٹوں اور شر انگیزیوں کے باوجود ہمارے قافلے مکمل طور پر غیر مسلح اور پرامن ہیں۔ مینڈیٹ چوروں اور ان کے دستور بیزار سرپرستوں کو متنبع کرتے ہیں کہ کسی قسم کی شرارت یا حماقت سے باز ہیں۔ حقیقی آزادی کی منزل قریب ہے۔ عمران خان قوم کی حقیقی آزادی کے محافظ اور اس بے مثال تحریک کے قائد ہیں۔ اڈیالہ کی اسلاخوں کے پیچھے سے کپتان کی کال پر وفا شعار کارکنان اور اسلام آباد کے عوام ڈی چوک میں پہنچ چکے ہیں۔ اسلام آباد، راولپنڈی اور شمالی پنجاب کے اضلاع سے عوام ڈی چوک میں موجود نڈر اور بے باک پاکستانیوں کے ساتھ شامل احتجاج ہونے کے لیے نکلیں۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دوں، اس کے بعد جو میں نے ذکر بھی کیا تھا، اب تحریک انصاف کے رہنماؤں کے ویڈیو پیغامات آنے لگ گئے ہیں، اور وہ یہی کہہ رہے ہیں لوگوں کو کہ لوگ نکلیں، کل نکلیں۔ اور پھر اسی طرح سے جو بلو ایریا ہے اور جو ڈی چوک کے قریب دفاتر ہیں، جو G6F6 کے گھروں والے ہیں، ان سب کو کہا جا رہا ہے کہ وائی فائی کے پاسورڈ اوپن کر دیں اور پانی کی بالٹیاں باہر رکھیں اور لوگوں کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کریں۔ اس کے بعد کہا گیا کہ وزیر اعلیٰ KPK علی امین طے شدہ پروگرام کے تحت اپنے قافلے کے ہمراہ ضرور ڈی چوک پہنچیں گے۔ غلامی کے اندھیروں کا سینہ چاک کر کے طلوع ہونے والی صبح آزادی کے آثار ہر گزرتے لمحے کے ساتھ واضح تر ہوتے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد حماد اظہر صاحب کا بیان آیا، ان کا ٹویٹ آیا۔ حماد اظہر کہتے ہیں کہ اسلام آباد کا احتجاج جاری رہے گا۔ اس کے علاوہ آج سے پنجاب کے تمام اضلاع میں احتجاج شروع کرنے کا اعلان کیا جاتا ہے۔ لاہور اور اس کے گرد و نواح کے افراد لاہور کے احتجاج میں شامل ہوں گے۔ باقی پنجاب کے تمام اضلاع میں آج سے پرامن احتجاج کی کال ہے۔ کل یعنی اب تو آج ہو گیا، آج بروز ہفتہ، یہ حماد اظہر صاحب کہہ رہے ہیں، 2 بجے مینار پاکستان کے مقام پر احتجاج کا آغاز ہوگا۔ اہلیان لاہور باہر نکلیں گے اور اس ملک میں بے شرم فسطائیت کے خاتمے اور آزاد عدالتوں کی خاطر عوامی طاقت کا پرامن مظاہرہ کریں گے۔ اور ابو ذر سلمان نیازی کہتے ہیں کہ یہ تو ابھی آغاز ہے جناب، لاہور آپ کی اور پنجاب حکومت کی بنیادوں کو ہلا دے گا۔ دیکھیں، آج تحریک انصاف کا لاہور کا احتجاج بہت امپورٹنٹ ہے۔ میر شرافت صاحب کا میں ٹویٹ پڑھ رہا تھا، جس میں میر شرافت صاحب نے لوگوں کو کہا ہے کہ کیونکہ یہ وہاں پہ بھی سروس معطل کر رہے ہیں، موبائل سروس معطل کر رہے ہیں اور یہ انٹرنیٹ بند ہوگا، تو انہوں نے جو میر شرافت صاحب ہیں انہوں نے لاہور کے لوگوں سے اپیل کی ہوئی تھی کہ جس کے کوئی دفاتر ہیں، گھر ہیں، وہ وہاں پہ جو وائی فائی کے پاسورڈ ہیں وہ اوپن کر دیں، اور وائی فائی کا پاسورڈ نہیں ہونا چاہیے تاکہ لوگ جو ہے وہ انٹرنیٹ کنیکٹ کر سکیں اور آپس میں رابطہ کر سکیں۔ اور خاص طور پہ انہوں نے کہا ہے کہ جو جہاں ہمارے پوائنٹس ہیں جہاں پہ لوگوں نے اکٹھے ہونے، تو انہوں نے کہا ہے کہ لوگ جب دیکھیں کہ لوگ اکٹھے ہیں تو لاہور کے لوگ ان کی میزبانی کریں، اور ان کی میزبانی اس طرح سے کریں کہ ان کو پانی پلائیں، اور اگر آنسو گیس کی شیلنگ ہے تو ان کو پانی فراہم کریں اور ان کو فیسیلیٹیٹ کریں۔ تو انہوں نے آج لاہور کی جو تحریک انصاف کی تنظیم ہے، شیخ امتیاز صاحب اور اویس یونس صاحب، عائشہ بھٹا، یہ وہ سب بہت ایکٹیو ہیں، اور لاہور نے بہت ماحول بنایا۔ جو لاہور وہاں پہ کانا والا جلسہ تھا، اس سے پہلے بھی لاہور کی تنظیم نے بہت ماحول بنایا، اور اب بھی لاہور کی تنظیم نے بہت ماحول بنایا ہوا ہے۔ اور اب جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو اب سے کچھ دیر پہلے طیبہ راجہ اور نعیم حیدر پنجوتا اور ان سب نے بھی وہاں پر جو ہے وہ عمران خان صاحب کی سالگرہ کے کیک کاٹے ہیں، اور بڑی جرت کے ساتھ سب پہنچے ہیں، عالیہ حمزہ صاحبہ سمیت، اور کمل شوذب وہاں پہ خواتین کے ساتھ، درجنوں خواتین کے ساتھ وہاں پر پہنچی، اتنی فسطائیت کا سامنا کرنے کے باوجود، اتنی شیلنگ کا سامنا کرنے کے باوجود۔ اور بہت حیران کن ہے وہ انہوں نے صحیح کہا تھا امیر عباس صاحب نے کہ جس جماعت کو آپ ختم کرنے نکلے تھے، اس جماعت کو آپ نے اس حد تک کندن بنا دیا ہے کہ آپ ان کو نہیں جو ہے وہ آپ کسی طور پہ گرا سکے، بلکہ وہ بہت مضبوط ہو گئے ہیں۔ مجھے بتائیں، ایک طرف بندوق ہو، شیل ہوں، ایکسپائرڈ سیل ہوں، زہریلے شیل ہوں، اور آنسو گیس اسلام آباد کی فضاؤں میں رچ بس گئی ہو، اس میں نہتے لوگوں کا 24 گھنٹے تک فسطائیت کا سامنا کرنے کے باوجود ڈی چوک پہ پہنچنا، اس سے بڑی اس نظام کی، اس حکومت کی شکست نہیں ہو سکتی۔ اور آج جو کچھ ہوا ہے، مجھے لگتا ہے کہ کل ماحول اور زیادہ چارج ہوگا، کیونکہ
آج تحریک انصاف کے بہت سے رہنما جو ہیں وہ یہاں پر نہیں پہنچ سکے، کل وہ اپنی پلاننگ کے ساتھ پہنچیں گے. تو دیکھتے ہیں جی چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم آپ سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.